बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माली की तबीयत ख़राब थी और आज माली की जगह उसका बेटा पौधों और फूलों को पानी देने आया। सारा दिन पौधों को पानी देता और सारी सारी रात CSS की तैयारी करता। वो अपने बाप की गरीबी मिटाना चाहता था, इसलिए दिन रात मेहनत कर रहा था। कई बार अपने बाप से ये भी कह चुका था कि बाबा, जब आपको लोगों के घर में मजदूरी करते देखता हूँ तो ये बात मुझसे बर्दाश्त नहीं होती, मगर जल्द आपको इन तमाम चीज़ों से छुटकारा हासिल हो जाएगा। एक दिन मालिक की बेटी, जिसका नाम सजल था, वो यूनिवर्सिटी जा रही थी कि लड़के के हाथ से पानी का पाइप फिसला और सजल की कमीज़ भीग गई। उसको बहुत गुस्सा आया। उसने अपने पैर से जूती उतारी और लड़के को बुरी तरह मारना शुरू कर दिया। लेकिन मजाल है कि लड़के ने आगे से उसका हाथ रोकने की भी कोशिश की हो। जब वो मालिक के बेटे को मार मार के थक गई, तब उसकी तमाम किताबों को आग लगा दी, ये कहते हुए कि तुम गरीब लोगों ने कब से ख्वाब देख लिए बड़े अफीसर बनने के, तुम्हारी औकात हमेशा हमारे पैरों तले ही रहेगी। बेचारा मालिक का बेटा वहाँ से चला गया। मालिक को जब पता चला तो वो मालिक के घर आया, सज्जल से अपने बेटे के लिए माफ़ी मांगी। 2016 में सज्जल ने CSS का इम्तिहान पास किया और इंटरव्यू देने के लिए जब पहुंची तो ये देखकर हैरान हो गई कि वहाँ तो मालिक का बेटा। ये इन दिनों की बात है जब मैं कॉलेज के कैंटीन में एक मुलाजिम था। जब मैंने पहली बार सजल को देखा था, वो मुझे पहली नज़र में ही पसंद आई थी और सजल के साथ अपनी ज़िंदगी बिताने के सपने देखता था। मगर मैं अपनी औकात से भी अच्छी तरह वाकिफ़ था। मैं गरीब घर से ताल्लुक़ रखता था, मगर अपने बाप की गरीबी मिटाना चाहता था। ये मेरा बचपन से ही ख्वाब था। बड़े बड़े इदारों में तालीम हासिल नहीं कर सकता था, लिहाजा ख़ुद अपने बलबूते पर तालीम हासिल करना शुरू की। मैट्रिक के बाद FA और BA के प्राइवेट एडमिशन भेजे और घर में तैयारी करना शुरू की। सारा दिन कैंटीन पर ख्वार होता, मगर रात के वक्त पढ़ाई कर लेता। वो लड़के जो मेरे साथ कैंटीन में काम करते थे, वो अक्सर मुझसे कहा करते थे कि अगर तू रात को सोएगा नहीं तो बीमार पड़ जाएगा, लिहाजा कोशिश किया करो कि नींद पूरी किया करो। लेकिन अगर मैं सोता रहा तो मेरे सारे वो ख्वाब सो जाएंगे जो मैंने जागती आंखों से देखे थे। मैं अपनी ज़िंदगी के कठिन तरीन दिन गुजार रहा था। कॉलेज की लड़कियां और लड़के कैंटीन में खाना खाने आते या फिर कभी चाय या जूस पीते और गपशप लगाकर वापस चले जाते। ये बड़े बड़े ख़ानदानों के लड़के और लड़कियां थे, मगर आज पहली बार मुझे पता चला कि इंसान दौलतमंद चाहे जितना भी हो, लेकिन वो दौलत से कभी खुशियाँ नहीं खरीद सकता। वो दिन मुझे आज तक याद है जब कॉलेज के एक लड़के ने तीसरी मंजिल से छलांग लगाई थी और अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गया। वो कई दिनों से मुझे कॉलेज में अपसेट नज़र आ रहा था। जब भी कभी कैंटीन में आता तो मैं उसके चेहरे की परेशानी पढ़ सकता था। वो अपने दोस्तों के दरमियान होते हुए भी कई सोचों में गुम होता। ऐसे महसूस होता था कि वो यहाँ नहीं बल्कि किसी और ही सोचों में गुम है। उसके मरने के बाद कैंटीन के मालिक से मुझे पता चला कि लड़के का वालिद लंदन में रहता था, जबकि उसकी माँ हर वक्त मुख्तलिफ़ किस्म की पार्टीज़ अटेंड करती थी। जब उसकी माँ घर वापस आती तो नशे की हालत में होती थी। बेटे ने कई बार अपनी माँ से कहा कि आपको देखकर मैं शर्म से पानी पानी हो जाता हूँ। ऐसे ऐसे लोग आपको छोड़ने के लिए हमारे घर में आते हैं जिनकी शक्ल मैं देखना पसंद नहीं करता, मगर आपने उनसे दोस्ती कर रखी है। माँ चूँकि नशे में होती थी तो वो अपने बेटे से ही बहकी बातें करती थी। बाप उम्र के इस हिस्से में भी ज़्यादा से ज़्यादा कमाई करने की सोच में था, जबकि उसकी माँ उसके लिए शर्मिंदगी का बायस थी। लड़का माँ और बाप की वजह से ज़हनी अजियत में था और जब बर्दाश्त ना हुआ तो अपनी जान दे दी। इसी तरह एक अमीर घर की लड़की ने कॉलेज के अंदर ही अपनी नस काटी थी, वो भी अपने बाप की वजह से, क्योंकि उसका बाप उसी की उम्र के लड़की को ब्याह कर उसके घर ले आया था। लड़की की माँ से यह बात बर्दाश्त ना हुई और वो घर छोड़कर चली गई। सबसे बड़ी महारत की बात तो ये थी कि लड़की की सौतेली माँ उसकी सहेली निकली। इसी तरह के वाक़यात मैंने पिछले 5 से 10 बरस के दरमियान देखे और इस नतीजे पर पहुंचा कि जब हम दीन से दूर हो जाएंगे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारे पास कितनी दौलत है, हम दिली सुकून हासिल नहीं कर सकते। मैंने बहुत कोशिश की कि सजल के बारे में ना सोचूं, इस बात को समझूं कि सजल के बड़े ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है, जबकि मैं तो एक माली का बेटा हूँ। मगर इन तमाम बातों के बावजूद मैं अपने आप को रोक ना पाया सजल के बारे में सोचने के लिए। वो जिन लड़कों के साथ कैंटीन में आती थी वो मुझे अच्छे मालूम नहीं होते थे,
कई बार मेरे दिल में आया कि सजल को मना करूं कि इन लड़कों के साथ मेल जोल ना रखे, लेकिन फिर दिल में आया कि बेटा अपनी औकात में रहो, नौकरी से भी हाथ धो बैठोगे। वो मेरी कैंटीन में जब भी आती है तो मैं अपना चेहरा ढांप लेता था, ये सोचते हुए कल को अगर मैं कोई बड़ा आदमी बन गया तो सजल मुझे ये कहते हुए ठुकरा न दे कि मैं उनके कॉलेज में एक मामूली सा मुलाजिम था। ये मेरी जो हम ख्याली थी या जो भी अपने आप को मुतमईन करने के लिए ये मैं हरकत करता था, जब भी सजल मुझे नज़र आती या उससे सामना होता तो अपना चेहरा छुपा लेता और चेहरे पर मास्क लगा लेता। आज वो लड़के कैंटीन चाय पीने आए थे, मगर उनके साथ सजल नहीं थी। शायद उसकी तबीयत ठीक नहीं थी या कोई और वजह थी, लेकिन जिस दिन वो कॉलेज ना आती मेरा दिल बेचैन हो जाता और जब तक उसे देख ना लेता मुझे चैन ना आ सकता। लड़कों को मैंने चाय दी तो वो सजल के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे। एक लड़का जिसका नाम नोमान था, बाकी लड़के उससे मजाक कर रहे थे कि आज तो तुम्हारी मशूका नहीं आई इसलिए तुम उदास नज़र आ रहे हो। जिस पर नुमान ने कहा कि मैं तो टाइम पास कर रहा हूँ। लड़के इससे कह रहे थे कि झूठ मत बोलो, झूठ मत बोलो, हमने देखा है कि तुम उससे मोहब्बत करते हो। जबकि नुमान उनकी बात को ठुकरा रहा था और कह रहा था कि मैं उससे मोहब्बत नहीं करता, मैं उसके करीब जाना चाहता हूँ ताकि वो किसी दूसरे के बारे में ना सोचे, लेकिन याद रखना कि मैं उससे मोहब्बत बिल्कुल नहीं करता। यह सुनकर उसके दोस्त हैरान थे और फिर गपशप में मसरूफ़ हो गए। नुमान की यह बात मुझे बहुत अजीब लगी। मैं किसी न किसी बहाने से उसके करीब से गुज़रता और उनकी बातें सुनने की कोशिश करता। नुमान ऐसा क्यों कह रहा था यह तो मैं नहीं जानता था, लेकिन वो किसी न किसी लिहाज से सजल को नुकसान पहुंचाना चाहता था। मेरे कुछ दोस्त थे, काफ़ी आवारा थे, लेकिन बहुत काम के दोस्त थे। वो मेरी खातिर अपनी जान भी दे सकते थे। उन्हीं में मेरा एक दोस्त ज़फ़र था, जिसके ज़िम्मे मैंने ये काम लगाया कि नुमान के बारे में जानने की कोशिश करो कि ये कौन है और इसका बाप क्या करता है। काफ़ी कोशिशों के बाद ज़फ़र सिर्फ इतना जान पाया कि नुमान की माँ इस दुनिया में नहीं और वो अपने बाप के साथ भी नहीं रहता। किसी न किसी वजह से वो अपने बाप से नाराज़ है। नुमान का बाप उसे मनाने की कोशिश करता है, बार बार उसके हॉस्टल के सामने गाड़ी खड़ी करके नुमान से मिलने की कोशिश करता है, लेकिन उसका बेटा अपने बाप से नहीं मिलता। ज़फ़र ने हॉस्टल सिक्योरिटी गार्ड से भी पूछा तो उसने भी इस बात की तस्दीक की कि नुमान का बाप पिछले 2 साल से अपने बेटे से मिलने की कोशिश करता है। उसकी एक झलक देखने के लिए कई कई घंटे हॉस्टल के बाहर खड़ा रहता है और फिर जब थक जाता है तो अपनी गाड़ी में बैठ जाता है, मगर नुमान अपने बाप से नहीं मिलता। हालांकि कई बार ऐसा हुआ कि उसने सिक्योरिटी गार्ड और हॉस्टल के बाकी लड़कों के सामने ही अपने बाप को जलील किया और कहा कि जब मैं आपसे मिलना नहीं चाहता, आपकी शक्ल तक देखना नहीं चाहता, तो क्यों बार बार आप हॉस्टल में मुझसे मिलने के लिए आ जाते हैं। बेहतर यही है कि आप मुझसे दूर रहें। अगर इसी तरह आपने मुझे तंग किया तो मैं अपनी जान दे दूंगा। उस दिन के बाद वो बाप अपने बेटे से मिलने कभी ना आया। इस चीज़ से साबित होता है कि वो अपने बेटे से बेहद मोहब्बत करता है, लेकिन बेटा किसी वजह से अपने बाप से नफ़रत करता है। मैंने ज़फ़र से ये पूछा कि ये जानने की कोशिश करो कि वो अपने बाप से इतनी नफ़रत क्यों करता है, मगर इस बारे में ज़फ़र न जान पाया कि उसे आखिर क्या वजह है। लेकिन उसने मुझसे वादा किया कि किसी न किसी तरह ये बात जानने में मैं कामयाब ज़रूर हो जाऊंगा। अब्बा की तरफ से मुझे फ़ोन आया। आवाज़ से ही मैंने पहचान लिया कि अब्बा की तबीयत कुछ ठीक नहीं, शायद अब्बा को बुखार था। अब्बा मुझसे कहने लगे कि बेटा तुमसे एक ज़रूरी काम है। मैंने अब्बा से कहा कि आप हुक्म तो करें। अब्बा कहने लगा बेटा मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं, लिहाजा कुछ दिनों के लिए मैं अपने गांव जाना चाहता हूं। तुम मेरी जगह कुछ दिन के लिए मालिक की हवेली पर आ जाओ। अब्बा सेठ जबरान की हवेली पर काम करते थे। वो वहाँ माली थे जो पौधों और फूलों को पानी देते थे। मैंने कैंटीन के मालिक से बात की कि मैं कुछ दिनों के लिए अब्बा की जगह के हवेली में काम करना चाहता हूँ। कैंटीन के मालिक ने मुझसे कहा कि अपनी जगह किसी दूसरे दोस्त को अपनी रिप्लेसमेंट दे दो ताकि मुझे यहाँ मसला ना बने। कैंटीन में रश बहुत बढ़ जाता है और मेरे पास लड़के कम हैं। मैंने उनसे कहा कि आपका फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। मैंने अपनी जगह ज़फ़र को कैंटीन पर लगा लिया
اور خود سیٹھ جبران کی حویلی میں چلا گیا۔ یہ بہت بڑا بنگلہ تھا۔ سیٹھ صاحب کے بہت سارے کاروبار تھے اور وہ ٹیکسٹائل مل کے مالک تھے۔ ابا مجھے سیٹھ صاحب کے بارے میں بتایا کہ اس کے پاس اتنی دولت ہے کہ اس کی سات نسیں اگر روز دولت کو ضائع کرنا شروع کر دیں تب بھی اس کی دولت میں کسی قسم کی کمی نہیں آئے گی۔ میں نے اپنی کچھ کتابیں ساتھ لیں کیونکہ میں ساتھ ساتھ مقابلے کے امتحان کے لیے تیاری کر رہا تھا۔ صبح صبح ہی سیٹھ جبران کی گاڑی جب گھر سے نکلی تو دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کیونکہ گاڑی کے اندر سجل موجود تھی۔ پہلی بار مجھے پتا چلا کہ وہ سیٹھ جبران کی بیٹی ہے۔ خیر مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ اب سجل کم از کم دن میں ایک دو بار مجھے نظر آ جائے گی۔ کبھی کبھی میں دل میں سوچتا تھا کہ سجل اور میرا کوئی نہ کوئی کنیکشن ضرور ہے، اس لیے تو قسمت بار بار مجھے سجل کے سامنے لے آ رہی ہے۔ رات کے وقت میں جب اپنے کمرے میں پڑھائی میں مصروف تھا تو سیٹھ صاحب میرے کمرے میں آئے۔ وہ وہیں اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا جبکہ سیٹھ صاحب نے مجھے بیٹھنے کو کہا۔ اس نے میرے ہاتھ میں کتاب دیکھی تو کہا ذرا کتاب تو دکھاؤ۔ پھر کہنے لگے کیا تم مقابلے کے امتحان میں اپیئر ہونا چاہتے ہو؟ میں نے سیٹھ صاحب سے کہا کہ سیٹھ صاحب جب سے ہوش سنبھالا ہے غریبی کی زندگی دیکھی ہے اور اب تک ہماری 7 نسلوں میں کوئی سرکاری نوکری حاصل نہ کر پایا، بس میرے دل کی خواہش ہے کہ کچھ محنت کر لوں تاکہ ابا کی دلی خواہش پوری ہو سکے۔ میری جو اس بات سن کر سیٹھ مسکرانے لگے اور کہا بیٹا اگر اسی طرح تم نے کوشش جاری رکھی تو ایک نہ ایک دن ضرور کامیاب ہو جاؤ گے۔ بس کامیابی کا ایک اصول ہمیشہ یاد رکھنا کہ کبھی بھی کسی بھی موڑ پر ہمت مت ہارنا اور حالات کو دیکھتے ہوئے اپنی کوشش نہ چھوڑ دینا۔ زندگی مشکلات کا نام ہے اور اکثر لوگ وہی کامیاب ہوتے ہیں جو ان مشکلات سے گزر کر اپنی منزل پا لیتے ہیں۔ میں تمہارے سامنے بیٹھا ہوں۔ میرا باپ بھی ایک غریب کسان تھا مگر مجھے پڑھنے لکھنے اور آگے آنے کا شوق تھا۔ اپنے اس شوق کو پورا کرنے کے لیے میں ملک سے باہر چلا گیا اور وہاں ایک کمپنی میں کام کرنے لگا۔ پھر جب مجھے اس کام میں مہارت ہو گئی تو میں واپس وطن میں آیا اور ٹیکسٹائل کی دنیا میں اپنا نام کمایا۔ سیٹھ جبران کی باتوں سے مجھے بہت تسلی ہوئی اور میرے دل میں امید کی ایک نئی کرن پیدا ہو چکی تھی۔ سیٹھ واپس چلے گئے لیکن میں ان کی باتوں پر غور کرتا رہا اور دل میں سوچتا رہا کہ شاید اس نے اپنی بیٹی سے میرے بارے میں بات کی ہوگی یا نہیں۔ کیا سجل کو بتایا ہوگا کہ میں CSS میں آفیسر بننا چاہتا ہوں اور مقابلے کے امتحان کے لیے تیاری کر رہا ہوں؟ مگر پھر سوچنے لگا کہ اگر وہ اپنی بیٹی کو بتائے یا نہ بتائے اس سے مجھے کیا فرق پڑتا ہے۔ اگلے دن صبح صبح سجل جلدی میں تھی، شاید اس سے کالج سے دیر ہو رہی تھی۔ وہ ڈرائیور کو آوازیں دے رہی تھی کہ جلدی سے گاڑی نکالو، میں کلاس سے لیٹ ہو رہی ہوں۔ میں سجل کی طرف ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے لگا اور شاید اسی وجہ سے غلطی سے پانی کا پیپ میرے ہاتھ سے پھسلا اور اس کی قمیض پانی میں بھیگ گئی۔ سجل سے یہ بات برداشت نہ ہوئی۔ اس نے میرے ساتھ وہ کیا جو میں خواب میں بھی نہیں سوچ سکتا تھا۔ میرے تمام خوابوں پر پانی پھر چکا تھا۔ اس نے اپنے پیر سے جوتی نکالی اور مجھے بری طرح مارنا شروع کر دیا جبکہ ان کا ڈرائیور بار بار کہہ رہا تھا بی بی جی لڑکے کو معاف کر دو، اس سے غلطی ہوئی ہے، اس کا باپ بیمار ہے اور یہ اپنے باپ کی جگہ جہاں نوکری کرنے آیا ہے نایا ہے، اس لیے اسے یہ غلطی ہو گئی ہے، اسے معاف کر دیں۔ لیکن وہ ڈرائیور کی کوئی بات نہیں سن رہی تھی، مسلسل مجھے مارے جا رہی تھی مگر میں بھی چپ چاپ بیٹھا رہا اور اس کو روکنے کی بالکل کوشش نہ کی۔ بعد میں وہ میرے کمرے میں آئی اور میرے بیگ میں جتنی کتابیں پڑھی تھیں ان کو آگ لگا دی۔ یہاں میں اسے روکنے کی کوشش کر رہا تھا، جو آگ اس نے میری کتابوں کو لگائی تھی ان کو بچانے کی بھی کوشش کر رہا تھا مگر افسوس کہ میرا نقصان ہو چکا تھا اور وہ مسکرا کر میری طرف دیکھ رہی تھی۔ جب ساری کتابیں جل گئیں تب اس نے کہا کہ تم جیسے لوگوں کی جگہ ہمارے پیروں کے نیچے ہی ہوتی ہے، لہٰذا کبھی بھی اونچے خواب دیکھنے کی کوشش مت کرو۔ مالی کا بیٹا بڑا آفیسر بننے کے خواب دیکھ رہا ہے، اللہ کی شان۔ امید ہے کہ آج تجھے اپنی اوقات کا پتہ چل گیا ہوگا، لہذا آج کے بعد ہمیشہ اپنے کام پر فوکس کرو اور اپنی اوقات میں رہو۔ مجھے سجل کی یہ بات سن کر حیرت ہوئی۔ قمیض بھیگ جانے کی وجہ سے اس نے میری پٹائی کی، مجھے یہ بات بھی بھول چکی تھی، لیکن اس کے بعد اس نے جو میری کتابوں کو آگ لگائی یہ بھلا میں کیسے بھول سکتا تھا۔
میں حیران تھا کہ اس نے آخر ایسا کیوں کیا۔ اس سے یہ بات ثابت ہو چکی تھی کہ سیٹھ جبران نے اپنی بیٹی کے سامنے یہ بات ضرور کی ہوگی کہ مالی کا بیٹا مقابلے کے امتحان میں تیاری کر رہا ہے، مگر افسوس کہ سجل ایک تنگ دل لڑکی ثابت ہوئی۔ میں تو اس کی صورت پر عاشق ہو چکا تھا، لیکن اس کی سیرت تو ناواقف تھا۔ میں بالکل نہیں جانتا تھا کہ سجل کس قسم کی لڑکی ہے۔ مجھے خود سے نفرت ہونے لگی، اپنے اوپر غصہ آ رہا تھا کہ اس قسم کی لڑکی سے میں نے محبت کی اور اپنے دل میں بسا لیا، جبکہ وہ تو بہت گری ہوئی لڑکی ہے، غریب اور نادار لوگوں کے بارے میں اس طرح کے خیالات رکھتی ہے، انہیں اپنے پاؤں کی جوتی سے بھی نیچے سمجھتی ہے۔ خیر میں نے ابا کو فون کیا کہ ابا میں گاؤں آ رہا ہوں اور آپ بھی یہاں نوکری نہیں کریں گے۔ میری یہ بات سن کر ابا حیران ہوئے اور مجھ سے پوچھنے لگے کہ کیا ہوا، ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ میں رونے لگا تو ابا نے کہا کہ میں شہر آ رہا ہوں، میرے آنے سے پہلے کہیں مت جانا۔ سجل کی وجہ سے میرا دل ٹوٹ چکا تھا اور میں بہت زیادہ غمگین تھا۔ امتحانات قریب تھے لیکن کئی دنوں تک میں پڑھ نہ سکا، لیکن پڑھنا ضروری تھا، نئے سرے سے زندگی کا آغاز کرنا تھا۔ یہ تو میرا ایسا خواب تھا جو میں نے اپنے خاندان، اپنے باپ کی وجہ سے دیکھا تھا، تو میں کیسے اپنے خواب سے پیچھے ہٹنے والا تھا۔ اس خواب کو ہر حال میں پورا ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا تھا۔ ابا شہر آئے، مجھ سے ملے تو میرے ابا کے سامنے رونے لگا۔ پھر ابا کو میں نے سارا واقعہ بیان کیا اور اس بات کی ضد کی کہ ابا آپ ادھر نوکری بالکل نہیں کریں گے۔ ابا مجھ سے کہنے لگے بیٹا میں سجل کو بچپن سے ہی جانتا ہوں، یہ بچپن سے ہی ایسی تھی، اسے شاید کوئی بیماری ہے، یہ غصے میں پاگل ہو جاتی ہے، لیکن دوسرے دن ہی اسے اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے۔ یہ اپنے باپ سے بھی اسی طرح بےہودگی والی حرکتیں کرتی تھی، گھر کے ملازموں سے بھی لڑائی جھگڑا کرتی تھی، لیکن دوسرے دن خود ان سے معافی مانگنے کے لیے آتی تھی۔ بیٹا وہ دل کی بری نہیں، بس غصے کی بہت تیز ہے۔ مگر ابا سے میں نے کہا کہ جس طرح اس نے مجھے ذلیل کیا، مجھے اس سے سخت نفرت ہو چکی ہے۔ میں وہاں سے چلا گیا، واپس کینٹین میں آیا اور ظفر کا شکریہ ادا کیا، مگر ظفر مجھ سے کہنے لگا کہ میں نے نعمان کے بارے میں سب معلوم کر لیا ہے، یہ بھی معلوم کر لیا کہ وہ سجل کو اپنے جال میں پھنسانا کیوں چاہتا ہے اور وہ اپنے باپ سے اتنی نفرت کیوں کرتا ہے۔ ظفر مجھے تمام باتیں بڑی تفصیل سے بتانا چاہتا تھا، لیکن میں نے ظفر سے کہا کہ گولی مار نعمان کو اور سجل کو بھی، میرا اب ان باتوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اس کے سجل کو پھنسانے کے پیچھے کیا مقاصد ہیں مجھے کچھ جاننے کی ضرورت نہیں ہے، باڑ میں جائے سجل اور نعمان بھی۔ یہ سن کر ظفر حیران ہوا اور کہنے لگا کہ کل کو تو تم اس سے دل سے محبت کرتے تھے، اب ایسا کیا ہوا کہ تم اسے اتنی نفرت کرنے لگے ہو؟ میں نے ظفر کو ساری حقیقت بتا دی اور کہا کہ آئندہ نعمان کا یا پھر سجل کا میرے سامنے نام مت لینا۔ دوسرے دن میرے باپ نے مجھے کال کی کہ میں نے تجھ سے کہا تھا کہ وہ لڑکی اپنی غلطی پر ضرور پشیمان ہوگی، بیٹی تجھ سے معافی مانگنا چاہتی ہے اور اپنی غلطی کی معافی مانگنا چاہتی ہے۔ میں نے اسے بتایا ہے کہ تم کالج والی کنٹین میں ملازمت کرتے ہو اور آج تجھ سے ملے گی اور تجھ سے معافی مانگے گی۔ میں ابا پر ناراض ہوا کہ آپ نے یہ کیوں بتایا کہ میں اسی کی کالج کی کنٹین میں ملازمت کرتا ہوں۔ میں تو پچھلے 2-3 برس سے اپنے آپ کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہوں، میں جلدی میں تھا، میں نہیں چاہتا تھا کہ کنٹین میں آ کر اس لڑکی سے میرا سامنا ہو، لہٰذا اپنا مختصر سا سامان پیک کیا اور ہمیشہ کے لیے کالج کی کنٹین والی نوکری چھوڑ دی۔ میں واپس گاؤں آ چکا تھا، امتحانات میں تقریباً 1 سے 1.5 مہینہ باقی تھا اور میں اپنا فوکس پڑھائی پر ہی کرنا چاہتا تھا۔ امتحانات ہوئے تو میری محنت رنگ لائی اور میں پہلی اٹیمپٹ میں ہی تحریری امتحان پاس کرنے میں کامیاب ہوا۔ اس کے بعد مجھے انٹرویو کے لیے بلایا گیا، وہاں اور بھی کافی طالب علم آئے ہوئے تھے جنہوں نے تحریری امتحان پاس کیا تھا اور ان میں سجل بھی شامل تھی۔ وہ میرے سامنے بیٹھی تھی، آنکھوں سے بوجھ کوچ کہنے کی کوشش کر رہی تھی، میں آنکھیں پڑھ سکتا تھا، مجھے معلوم تھا کہ وہ اپنے کیے پر پشیمان ہے اور مجھ سے معافی مانگنا چاہتی ہے، لیکن وہ جگہ معافی کے لیے موزوں نہیں تھی۔ پھر ایک ایک کر کے ہمارے انٹرویو ہوئے، میرا انٹرویو کافی بہتر ہوا اور میں وہاں سے واپس چلا آیا۔ میں اس لڑکی کا سامنا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ دن میری زندگی کا سب سے خوشگوار دن تھا جب میں CSS کے مقابلے میں پہلے 10 پوزیشن ہولڈر میں شامل ہوا۔ میں نے 8ویں پوزیشن حاصل کی تھی اور مجھے اس بات کا بھی پتہ چلا کہ سجل انٹرویو کلیئر نہ کر پائی کیونکہ لسٹ میں اس کا نام نہیں تھا۔ میں اس دن بہت خوش تھا اور اس سے زیادہ خوشی مجھے اس بات کی تھی کہ جب ابا کو میری کامیابی کے بارے میں پتہ چلے گا تو وہ بہت خوش ہوں گے اور یقینی طور پر سجل کو بھی اس بات کا علم ہوگا کہ میں آفیسر بننے والا ہوں۔ میں ASP بھرتی ہوا
तो वर्दी देखकर मेरे बाप की आंखों में आंसू थे। एएसपी बनने के बाद पहला केस जो मेरे सामने आया उसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। ये एक ऐसी लड़की का केस था जिसको उसके शौहर ने कत्ल कर दिया था। मौका पर पहुंचा तो पता चला कि जिस लड़की को कत्ल किया गया है वो सजल है और इसको कत्ल करने वाला कोई और नहीं बल्कि नौमान था। इस जालिम ने बड़ी बेदर्दी से सजल को कत्ल किया था। मैंने सबसे पहले ज़फ़र से मुलाकात की तो उसने मुझे बताया कि इस दिन मैं तुम्हें सारी तफसील बताने वाला था, अगर तुम मेरी बात सुन लेते तो शायद ये वाक़या ना होता। सेठ जिब्रान नुमान की माँ से खुफिया तौर पर मिलते थे। इन दिनों की बात है जब नुमान मैट्रिक में पढ़ता था। नुमान के बाप ने जब सेठ जिब्रान और अपनी बीवी को मुलाकात करते हुए देख लिया तब उसने अपनी बीवी का गला घोंट दिया और उसे जान से मार डाला। नुमान अपने बाप से नफरत करने लगा और जब बड़ा हुआ तो उसे पता चला कि उसकी माँ की मौत की वजह कोई और नहीं बल्कि सेठ जिब्रान ही था। वो अपनी माँ का बदला लेना चाहता था और सजल को अपने जाल में फंसाना चाहता था ताकि सजल को तकलीफ़ देकर सेठ जिब्रान को ज़हनी अजियत में मुब्तला कर सके और अपनी माँ का बदला ले सके। मुझे ये जानकर बहुत अफसोस हुआ। मुझे इस बात का अफसोस था और मुझे ऐसे महसूस होता था कि मैं ही सजल का कातिल हूँ, क्योंकि वो तो मुझसे माफ़ी मांगना चाहती थी लेकिन मैं इसका सामना ही नहीं करना चाहता था। मेरा ख्वाब शायद अब भी अधूरा रहा। जो मकाम में हासिल करना चाहता था वो तो मुझे मिल चुका, लेकिन अफसोस कि मैंने सजल को हमेशा हमेशा के लिए खो दिया। नाज़रीन, अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कमेंट करें और मेरे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।